अस्सलाम वालेकुम और न्यूज के साथ मैं हूं सैमी चौधरी। सबसे पहले खबर शामिल करते हैं विहाड़ी से। आज पंजाब के हिदायत पर सुबह भर में समाज दुश्मन अनासिर और जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। विहाड़ी पुलिस ने माह अगस्त में 87 मुजरिमान इश्तिहारियों, 92 मनशियात फरोशों और 109 असलहा नाजायज रखने वालों को गिरफ्तार किया। क्राइम बरखिलाफ प्रॉपर्टी के 112 मुकदमा ट्रेस करके 19,10,000 रुपए मालियती प्रॉपर्टी रिकवर की गई। गैंग हाय के 1033 मेंबरान को गिरफ्तार करके 76,65,000 मालियती माल मसरूका बरामद किया गया। विहाड़ी इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब इनाम खनी की हिदायत पर सूबे के तमाम इजला में समाज दुश्मन अनासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है और खास तौर पर इश्तिहारी मुलजिमान, नाजायज असलहा और मनशियात के खिलाफ क्रैकडाउन में तेजी लाई गई है। इस सिलसिले में डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर विहाड़ी अमीर अब्दुल्ला खान न्याजी की क़यादत में विहाड़ी पुलिस ने माह अगस्त 2021 समाज दुश्मन अनासिर की गिरफ्तारियों के लिए हंगामी बुनियादों पर इकदाम उठाए। सेवन शरीफ से निजामुद्दीन खंबीर की खबर के मुताबिक सूफी बुजुर्ग हजरत लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार आम ज़ायरीन के लिए 2 महीने बंद होने के बाद आज खोल दिया गया है। दमादम मस्त कलंदर की सदाएं गूंज उठी। मुल्क भर से ज़ायरीन की सहवन शरीफ आमद शुरू। महकमा औकाफ सहवन ने SOPs पर अमल दरामद शुरू कर दिया है। महकमा औकाफ सहवन की जानिब से ज़ायरीन से दरगाह खाली कराकर सैनिटाइजर लगा दिया गया। मज़ार में लाउड स्पीकर लगाकर SOPs पर अमल करने की हिदायत का सिलसिला भी जारी। दरगाह में दाखिल होने वाले ज़ायरीन को मास्क पहनने और मज़ार में सिर्फ 10 मिनट बैठने के भी ऐलान जारी हैं। लाड़काना से हमारे नुमाइंदे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर असदुल्ला शेख की रिपोर्ट के मुताबिक लाड़काना में पुलिस मुकाबला। पुलिस ने सैलरा रोड पर जराइम के इरादे से खड़े क्रिमिनल्स को नापाक मकासद में नाकाम कर दिया। गश्ती पुलिस और मुसल्लह मुलजिमान में फायरिंग का तबादला। एक डाकू अली शेर उर्फ शेरू वल्द फजरुद्दीन जतोई जख्मी हालत में गिरफ्तार हो गया। असलहा बरामद हुआ। फरार मुलजिमान का ताक़ुब जारी है। सैलरा रोड के कोहरी पुल वाले इलाके की सर्च ऑपरेशन के लिए मजीद नफरी तलब। मज़कूरा मुलजिम का जिला कंबर शहदाद कोट के थाना मीरू खान में 4 मुकदमे, लाड़काना के थाना लचारी में 2 मुकदमे, थाना रतु देरू में 2 मुकदमे जेरे दफा 24 सिंध आर्म्स एक्ट के तहत दर्ज हैं। जी बिल्कुल, खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। राना बिलाल की इस रिपोर्ट के मुताबिक रीजनल पुलिस ऑफिसर साहिवाल अहमद अरसलान मलिक ने कहा है कि रीजनल पुलिस खवातीन को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के हवाले से कोशां है। रीजनल पुलिस ऑफिसर साहिवाल अहमद अरसलान मलिक ने तैयब सईद शहीद पुलिस लाइन में एंटी वुमेन हरासमेंट के हवाले से मुनक्किदा सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि सेमिनार में वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ ओकाड़ा डॉक्टर जिक्रिया जाकिर, DPO फैसल शहजाद, मिस साइमा रशीद ने भी खिताब किया। इस मौका पर जिला भर के थानों में तैनात पुलिस ऑफिसर्स और खातिन कांस्टेबल्स भी मौजूद थी। DPO फैसल शहजाद ने सेमिनार से खिताब करते हुए कहा कि हमारी आबादी का 50% से जायद खवातीन पर मुश्तमिल है। जिला पुलिस खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से काम कर रही है। खवातीन हरासमेंट या किसी भी तशद्दुद के हवाले से किसी भी दरख्वास्त पर न सिर्फ फौरी रिस्पॉन्स दिया जाता है बल्कि 24 घंटे के अंदर FIR का इंदराज भी करने का हुक्म सादिर किया गया है। कोजरा से खबर शामिल करते हैं। मोटरवे M4 बीट 19 के अफसरान ने ईमानदारी की एक और बड़ी मिसाल कायम कर दी। अपने ईमान और वर्दी की लाज रखकर अपने इदारे का नाम रोशन कर दिया। भारी रकम और कीमती ज्वेलरी से भरा हुआ बैग ढूंढकर असल मालिकान के हवाले कर दिया। जी बिल्कुल, तफसीलात के मुताबिक मोटरवे पुलिस में तैनात फर्ज शनास ऑफिसरान SP चौधरी अता मोहम्मद की जेर निगरानी इंस्पेक्टर राना इरफान, इंस्पेक्टर एहसन अजीम, मोहम्मद उमर और सब इंस्पेक्टर परवेज इकबाल ने अपने इदारे का सर फख्र से बुलंद कर दिया। लाखों रुपए मालियत का बैग ढूंढकर असल मालिकान के हवाले कर दिया। मालिकान का मोटरवे M4 के मुलाजमीन को खिराज तहसीन और शुक्रिया अदा किया। उन्होंने मजीद कहा कि इस तरह के फर्ज शनास ऑफिसरान हर महकमे में तैनात होने चाहिए। फिर वो दिन दूर नहीं जब हमारा मुल्क पाकिस्तान दुनिया भर में सबसे ज्यादा तरक्की याफ्ता ममालिक में शामिल होगा। लाड़काना से हमारे नुमाइंदे सिटी रिपोर्टर आशिक हुसैन तन्यू की रिपोर्ट के मुताबिक सिंध यूनाइटेड पार्टी की जानिब से कराची बहरिया टाउन के वाक़े में दाखिल किए गए केसेस खत्म करने, ज़राई पानी की किल्लत और गैर कानूनी मकीनों के खिलाफ लाड़काना प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहिरीन ने मुतालिबात के हक में शदीद नारेबाजी की, जहाँ पर SUP के डिविजनल सदर डॉक्टर मजहर मुगल, सदर भट्टी मंजूर शेख और दीगर ने कहा कि पीपल्स पार्टी मलिक रियाज और दीगर ताकतवर शख्सियतों से मिलकर सिंध की हजारों एकड़ जमीनों पर कब्जा कर रही है और सिंध के मजलूम अवाम को अक़लियत में तब्दील कर रही है। उन्होंने कहा कि ये एक सोची समझी साजिश है और हम इन मंसूबों के खिलाफ पुरअमन एहतजाज कर रहे हैं, लेकिन हमारे कारकुनान पर दहशतगर्दी के झूठे केसेस दाखिल किए जा रहे हैं। उनका मजीद कहना था कि लाखों की तादाद में बर्मी, बंगाली और अफगानियों को पनाह दी जा रही है, जो कि सिंध के अवाम से जुल्म और ज्यादती है।
انہوں نے مطالبہ کیا کہ بحریہ ٹاؤن واقعے میں داخل کیے گئے جھوٹے کیسز ختم کر کے غیر قانونی مکینوں کو نکالا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں پنڈی بھٹیاں سے۔ مرزا بکسینہ میں کرنٹ لگنے سے ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ پنڈی بھٹیاں کے نواحی گاؤں مرزا بکسینہ میں 4 بچوں کا باپ شوکت ولد مغلا قوم بھٹی جو کہ گھریلو پانی والی موٹر درست کر رہا تھا، اچانک موٹر سے کرنٹ لگنے کی وجہ سے جاں بحق ہو گیا۔ متوفی کے چھوٹے چھوٹے بچے تھے۔ متوفی اپنے بچوں کا خود ہی کفیل تھا۔ میت کو دیکھ کر گاؤں کے ہر فرد کی آنکھ اشکبار ہو گئی۔ سیون شریف سے نظام الدین گھمبیر کی خبر کے مطابق صوفی بزرگ حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ علیہ کی مزار عام زائرین کے لیے 2 مہینے بند ہونے کے بعد آج کھول دیا گیا ہے۔ دمادم مست قلندر کی صدائیں گونج اٹھی۔ ملک بھر سے زائرین کی سہون شریف آمد شروع۔ محکمہ اوقاف سہون نے SOPs پر عمل درآمد شروع کر دیا ہے۔ محکمہ اوقاف سہون کی جانب سے زائرین سے درگاہ خالی کرا کر سینیٹائزر لگا دیا گیا۔ مزار میں لاؤڈ سپیکر لگا کر SOPs پر عمل کرنے کی ہدایت کا سلسلہ بھی جاری۔ درگاہ میں داخل ہونے والے زائرین کو ماسک پہننے اور مزار میں صرف 10 منٹ بیٹھنے کے بھی اعلان جاری ہیں۔ یہ درگاہ جو بھی ہے کھلی ہونی چاہیے، کوئی مسئلہ نہیں، سارے SOPs کا خیال رکھتے ہیں اور سب اس کی سیکورٹی ہے، ہر چیز ہے، ادھر انتظام ہے سیکورٹی کا۔ حکومت کے بس کی بات ہے نہیں، بات ہے عوام کی رد عمل کی۔ دیکھا ہے کہ SOPs پہ بھی عمل ہو رہا ہے، سیکیورٹی وغیرہ بھی ٹھیک ہے۔ جی بالکل، آپ نے یہاں جو صوفی بزرگ حضرت قلندر لال شہباز کی مزار پہ زائرین آئے، ان کا اپنے ویوز سنا۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ درگاہ حضرت قلندر لال شہباز کی مزار کو بند نہ کیا جائے اور یہاں SOPs پہ بالکل عمل ہو رہا ہے اور یہاں جو سیکورٹی پولیس ہے بالکل وہ اپنا ڈیوٹی سر انجام دے رہی ہے۔ کیمرہ مین آن نیوز کے ساتھ نظام الدین گھمبیر، آن نیوز TV 7 شہری۔ احمد پور سیال سے خبر شامل کرتے ہیں۔ تعلیمی اداروں کے اندر قرآن پاک کی تدریس ایک احسن قدم ہے۔ ناظرہ اور ترجمے کے ساتھ قرآن شریف پڑھنے کے لیے قرآن ٹیچرز کا تقرر کیا جائے۔ عمران خان کا یہ کہنا کہ انگلش میڈیم ایک غلامی ہے، تو پرائمری کے لیے یکساں نصاب میں نصاب کو اردو میڈیم بنایا جائے اور اسکولوں کو دیا جائے۔ ان خیالات کا اظہار پنجاب ٹیچرز یونین پنجاب کے صدر رمضان انقلابی نے دربار سلطان باہو کے دورہ کے موقع پر کیا۔ انہوں نے کہا کہ عدالتی احکامات کی روشنی میں انگلش ٹیچرز کو فوری طور پر انکریمنٹس دیے جائیں، خواہ وہ CT ہیں یا B.Ed ہیں۔ انہوں نے مطالبہ کیا کہ حکومت تعلیمی بجٹ میں خاطر خواہ اضافہ کریں اور اساتذہ کے مسائل کا فوری حل کریں۔ 3 سال سے بھرتیوں پر پابندی اٹھاتے ہوئے فوری اساتذہ بھرتی کریں۔ بعد ازاں ان کی تعلیمی خدمات کے اعزاز میں ڈپٹی ایجوکیشن آفیسر مسعود احمد یزدانی نے رمضان انقلابی کو عثمان غازی کا ایوارڈ دیا۔ اس موقع پر مرکزی سیکرٹری نشر و اشاعت پنجاب ٹیچرز یونین اور انگلش ٹیچرز یونین شیخ امتیاز احمد رحمانی بھی موجود تھے۔ حیدرآباد سے خبر شامل کرتے ہیں۔ بدنام زمانہ مین پوری ڈیلر دانش دھوبی کے کارخانے پر پھلیلے پولیس کا چھاپا۔ SSP حیدرآباد عبدالسلام شیخ کی ہدایات کی روشنی میں پھلیلی پولیس کی جرائم پیشہ اور سماجی برائیوں میں ملوث عناصر کے گرد گھیرا تنگ۔ تھانہ پھلیلی SHO انسپکٹر نیاز احمد منہور کی امداد چانڈیوں اور SIP دیگر سٹاف کے ہمراہ کارروائی۔ دوران پیٹرولنگ مخفی اطلاع پر بدنام زمانہ مین پوری ڈیلر دانش دھوبی کے کارخانے پر چھاپا مار کارروائی کرتے ہوئے ذیشان بہلم کو موقع پر گرفتار کر لیا، جبکہ دانش دھوبی موقع سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا۔ گرفتار ملزم کے قبضے سے 18 مختلف کٹوں میں 150 کلو خام مال جبکہ 3120 تیار شدہ مین پوری برآمد ہوئی۔ گرفتار اور مفرور ملزم کے خلاف تھانہ پھلیلی میں گٹکا اور مین پوری ایکٹ 2019 کے تحت مقدمہ درج کر لیا گیا۔ خبر شامل کرتے ہیں چناب نگر سے، جہاں 25 محرم الحرام کے حوالے سے حضرت امام سجاد زین العابدین علیہ السلام کی شبیہ تابوت ذوالجناح کا جلوس مذہبی عقیدت و احترام سے نکالا گیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ آن نیوز محمود احمد خورشید سے۔ جی بالکل، چناب نگر کے نواحی گاؤں کھچیاں سے 25 محرم الحرام کے حوالے سے حضرت امام سجاد زین العابدین علیہ السلام کا شبیہ تابوت ذوالجناح کا جلوس مذہبی جوش و عقیدت سے نکالا گیا، جس میں علاقہ بھر سے ہزاروں عزاداروں نے بھرپور شرکت کی، جس میں بچے، بوڑھے، مرد و زن شامل تھے۔ ذوالجناح کے تمام راستوں میں مشروبات کی سبیلیں لگائی گئیں اور نظر و نیاز کا سلسلہ بھی جاری رہا۔ جلوس مرکزی امام بارگاہ چمن عباس پر اختتام پذیر ہوا، جہاں عزاداروں نے زنجیر زنی کا مظاہرہ بھی کیا۔ سیکیورٹی کے حوالے سے دیکھا جائے تو جلوس کے
روایتی راستے میں آنے والی تمام لنکس روڈز کو خاردار تاریں اور کناتیں لگا کر سیل کیا گیا۔ ڈی پی او چنیوٹ بلال ظفر شیخ نے سیکورٹی کو فول پروف بنانے کی خصوصی ہدایات جاری کی۔ پنجاب پولیس کی بھاری نفری کے علاوہ ایلیٹ فورس کے جوان، لیڈیز پولیس اور 1122 کا عملہ بھی موقع پر موجود رہا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ محمود احمد خورشید، آن نیوز، جناب نگر۔ بہاول نگر سے خبر شامل کرتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد ظفر بزدار کا سرکل چشتیاں بلدیہ ہال میں کھلی کچہری کا انعقاد۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی ہدایت اور آئی جی پنجاب انعام غنی کے احکامات کی روشنی میں ڈی پی او بہاول نگر محمد ظفر بزدار نے سرکل چشتیاں بلدیہ ہال میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ اوپن ڈور پالیسی کے تحت تھانہ جات اور سرکل ہائی میں جا کر کھلی کچہری کے انعقاد کا مقصد شہریوں کو ان کی دہلیز پر انصاف کی فراہمی، پولیس اور عوام کے درمیان خلیج کو دور کرنا ہے۔ میرے دروازے تمام شہریوں کے لیے ہمہ وقت کھلے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار ڈی پی او بہاول نگر نے چشتیاں بلدیہ ہال کھلی کچہری سے خطاب کے دوران کیا۔ انہوں نے کہا کہ میرے دروازے ہر عام آدمی کے لیے ہمیشہ کھلے ہیں۔ کھلی کچہری میں ڈی ایس پی چشتیاں محمد ارشد، ایس ایچ اوز اور میڈیا کے نمائندگان بھی موجود تھے۔ ڈی پی او بہاول نگر نے کھلی کچہری میں موجود تمام شہریوں کی درخواستوں کا بطور تفصیلی جائزہ لیا اور ان کی شکایات سنتے ہوئے کچھ مسائل موقع پر ہی حل کر دیے، جبکہ پیچیدہ معاملات کے حل کے لیے انکوائری کمیٹی تشکیل دے کے میرٹ پر تفتیش یقینی بنا کر جلد از جلد رپورٹ جمع کروانے کی ہدایات جاری کر دی۔ ڈی پی او بہاول نگر نے کہا کہ شہریوں کے مسائل اور شکایات کے حل اور عوام الناس کو بلا رکاوٹ فوری انصاف کی فراہمی کے لیے کھلی کچہری کا انعقاد کیا جاتا ہے، جہاں پر ان کے مسائل کی داد رسی کے لیے فوری احکامات جاری کیے جا رہے ہیں۔ حکومت پنجاب کے ویژن اور آئی جی پنجاب انعام غنی کی ہدایت پر اوپن ڈور پالیسی کے تحت عوام کو دہلیز پر انصاف کی فراہمی کے لیے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی امیر عبداللہ خان نیازی کا ڈی ایس پی سرکل صدر میں کھلی کچہری کا انعقاد۔ کھلی کچہریوں کا مقصد اوپن ڈور پالیسی کے تحت شہریوں کی پولیس تک رسائی کو یقینی بنانا اور فوری میرٹ پر انصاف فراہم کرنا ہے۔ امیر عبداللہ خان نیازی ڈی پی او وہاڑی کا کہنا تھا کہ حکومت پنجاب کے ویژن اور انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب انعام غنی کی ہدایت پر عوام کو اوپن ڈور پالیسی کے تحت دہلیز پر انصاف کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے ڈی پی او وہاڑی امیر عبداللہ خان نیازی نے ڈی ایس پی سرکل صدر دفتر میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا۔ اس دوران ایس پی انویسٹیگیشن عبدالرؤف میاں، ڈی ایس پی سرکل صدر مظہریات اور سرکل وہاڑی کے ایس ایچ اوز بھی موجود تھے۔ کھلی کچہری کے دوران لڑائی جھگڑے، زمین کے تنازع، مقدمے کا اندراج، تفتیشی امور اور معمولی نوعیت کے مختلف درخواستیں موصول ہوئیں، جن پر ڈی پی او وہاڑی نے شہریوں کی شکایات، مسائل سنے اور ان کے فوری حل کے لیے متعلقہ افسران کو احکامات جاری کرتے ہوئے کہا کہ پولیس افسران عوام کی شکایات اور مسائل حل کرنے پر توجہ دیں اور قانونی تقاضے پورے کرتے ہوئے میرٹ پر ان کی شکایات کا فوری ازالہ کیا جائے۔ فاضل پور سے راجہ مختار ملک کی رپورٹ کے مطابق حاجی پور یزمان ضلع بہاول پور کے ریسکیو 1122 کے ملازم کا چوری ہونے والا موٹر سائیکل تھانہ لال گڑھ پولیس نے برآمد کر کے مالک کے حوالے کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق یزمان ضلع بہاول پور کے رہائشی ریسکیو 1122 کے ملازم مدثر ستار ارائی کا موٹر سائیکل 28 اگست کو چوری ہو گیا تھا، جس کا مقدمہ تھانہ یزمان میں درج ہوا۔ تھانہ لال گڑھ کے ایس ایچ او سلیم عباس ہاشمی اور ان کی ٹیم نے یزمان سے چوری ہونے والے موٹر سائیکل حدود تھانہ لال گڑھ سے برآمد کر کے مالک کے حوالے کر دیا، جس پر موٹر سائیکل مالک مدثر ستار نے موٹر سائیکل برآمد ہونے پر ایس ایچ او تھانہ لال گڑھ سلیم عباس ہاشمی اور ان کی ٹیم کا شکریہ ادا کیا اور انہیں پھولوں کے ہار پہنائے۔ پاکستان میں تعینات ایرانی قونصلیٹ محمد رضا نذیری نے اپنی فیملی کے ہمراہ سینئر وائس پریزیڈنٹ سیالکوٹ چیمبر آف کامرس خرم اسلم بٹ، وائس پریزیڈنٹ انصر عزیز پوری، چیئرمین ڈپارٹمنٹل کمیٹی اعجاز ہوری، ممبران میاں آصف اور دیگر کی قیادت میں سٹی ہاؤسنگ سیالکوٹ کا خصوصی دورہ کیا۔ ڈویژنل بیورو چیف وحید اقبال کی رپورٹ کے مطابق اس موقع پر انچارج ایچ آر سٹی ہاؤسنگ سیالکوٹ میجر ریٹائرڈ خالد فاروق اور پنجاب ریل اسٹیٹ کی ایگزیکٹو کونسل کے چیئرمین محمد ارسلان خان نے مہمانوں کا استقبال کیا اور انہیں گلدستے پیش کیے۔ اس موقع پر ڈانسنگ فاؤنٹین کے شو سے قبل پاکستان اور ایران کے جھنڈے بھی لہرائے گئے، جبکہ ڈانسنگ فاؤنٹین لگانے والے چائنیز انجینئر مسٹر رے نے ایرانی قونصلیٹ کو ڈانسنگ فاؤنٹین پر مکمل بریفنگ دی، جبکہ پنجاب ریل اسٹیٹ کی ایگزیکٹو کونسل کے چیئرمین محمد ارسلان خان نے ایرانی قونصلیٹ اور ان کی فیملی کے علاوہ اور ان کی اہلیہ سمیت ان کی بیٹی کے علاوہ شہریوں کو سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی کے دیگر پروجیکٹ پر بریفنگ دی، جبکہ ایرانی قونصلیٹ محمد رضا نذیری نے کہا کہ سٹی ہاؤسنگ سیالکوٹ ایک معیاری اور اعلیٰ درجے کی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، جہاں پر بین الاقوامی معیار کا ڈانسنگ فاؤنٹین لگایا گیا،
जिससे शहरी भरपूर लुत्फानंदोज होते होंगे। उन्होंने सिटी हाउसिंग की सिक्योरिटी के लिए बेहतरीन इंतजाम को सराहते हुए इत्मीनान का इजहार किया। सीनियर वाइस प्रेसिडेंट सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स खुरम असलम भट्ट ने कहा कि सिटी हाउसिंग के ऑनर मेजर आमिर इसहाक मलिक और जोरेज मलिक ने सियालकोट में एक बड़ा प्रोजेक्ट लगाकर सियालकोट के शहरियों को कीमती तोहफा दिया, जिससे सियालकोट की खूबसूरती में इजाफा किया। इस मौका पर चेयरमैन डिपार्टमेंटल कमेटी सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स एजाज गोरी, सियालकोट चैम्बर ऑफ कॉमर्स के एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबरान मियां मोहम्मद आसिफ, राना एहसान उल हक, मोहम्मद बिलाल, शेख फैसल, नवीद उमैर मीर के अलावा दीगर मेंबरान चैम्बर भी मौजूद थे। आखिर में ईरानी कौंसलेट और उनकी फैमिली के एजाज में डिनर का एहतमाम किया गया, जहां उनकी रिवायती और लजीज खानों से तवाज़े की गई। वजीर आला पंजाब के विजन इंसाफ आपकी दहलीज पर फराहम करने के लिए करोल आल ईसन में DPO लैया सैयद अली रजा की जानिब से खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। खुली कचहरी में सालीन ने अपनी अपनी दरखास्तें पेश की, जिस पर DPO लैया ने फौरी अहकामात जारी किए। मजीद तफसीलात जानते हैं करोल लाल ईसन से मोहम्मद नईम खान की इस रिपोर्ट में। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान खान बुज़दार के विज़न के मुताबिक इंसाफ की बरवक़्त फरहमी के लिए करोल लालिसन में DPO सैयद अली रज़ा की जानब से खुली कचहरी का इनेकाद किया गया। DPO लैया ने खुली कचहरी में साइलिन के मसाइल सुने और मसाइल के बरवक़्त हल के लिए फौरी हकामात जारी किए। DPO लैया का कहना था कि मेरे मातहत अफसरान अगर आपकी बात नहीं सुनते तो मेरे ऑफिस के दरवाजे आपके लिए खुले हैं, आपकी शिकायत का बरवक्त अजाला किया जाएगा। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो खुली कचहरियाँ हैं ये IG साहब इनाम गनी साहब के अहकामात पर हम लगा रहे हैं और इसके पीछे विजन जनाब वज़ीर आला उस्मान बुज़दार साहब का है। इसका मकसद ये है कि तमाम जो लोग हैं जो कि एक्सेस नहीं कर पाते सीनियर ऑफिसर्स को, सीनियर ऑफिसर्स उनके पास खुद जाएं और उनकी बात सुनें। और ये खुली कचहरियाँ अब कॉन्टीन्यूसली लगती रहेंगी और इसमें हमने अभी जो नेक्स्ट खुली कचहरी है वो प्लान की है चौक आज़म की। उसके बाद इसके अलावा मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि मेरे ऑफ़िस में हर रोज़ मैं खुली कचहरी लगाता हूँ। कोई भी बंदा, किसी को भी कोई इशू हो, किसी से ग्रीवेंस हो, पुलिस से ग्रीवेंस हो, कोई नाइंसाफ़ी हो, कोई मसला हो, तो मेरे ऑफिस में आ सकता है और इंशाल्लाह तमाम लोगों को इंसाफ मुहैया किया जाएगा। खुली कचहरी में तहसील सदर PTI अब्दुल रहीम खान न्याजी, सदर अंजमन ताजरान मलक मुख्तियार हुसैन, DSP करोड़ तहर शबीर, SHO थाना करोड़ नदीम हैदर, SHO थाना फतेहपुर अदनान शहजाद, सदर तहसील बार करोड़ शाहनवाज खोकर, अलमदार शाह कुरैशी के अलावा शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। खुली कचहरी का मकसद इंसाफ आवाम को दहलीज पर फराहम करना है। कैमरा टीम के साथ मोहम्मद नईम खान, ऑन न्यूज़, करोड़ लालिसन। तंगवानी से खबर शामिल करते हैं। डेरा सिरकी पुलिस थाना की हदूद ठल कंद कोट रोड मुसल्ला बंद डकैत 3 दिहाड़े नौजवान मुख्तियार नंदवानी से मोटरसाइकिल लूट कर फरार हो गया। मुतासरीन का पुलिस के खिलाफ सोकर स्टॉप के मकाम पर रोड बंद करके एहतजाज। पुलिस के सामने डकैती की वारदात हुई, इंसाफ दिलाया जाए, मुजाहिरीन का मुतालिबा। इतला मिलने पर पुलिस का इलाके में नाकाबंदी, पुलिस का मुजाहिरीन से धरना खत्म करने के लिए मुज़ाकरात। कोटरी से खबर शामिल करते हैं। सिंध मलाह फोरम जामशोरू की जानिब से दादू की मलाह बरादरी के मोअज़्ज़ज़ सरदार मोहम्मद अयूब मलाह पर होने वाले कातिलाना हमले के खिलाफ कोट रोड से रैली निकालकर जामशोरू प्रेस क्लब पर एहतजाजी मुजाहरा किया गया। मुजाहिरीन की जानिब से हमला आवरों की गिरफ्तारी के लिए सख्त नारेबाजी की गई। इस मौका पर ज़हूर अहमद मलाह, राजा शरीफ मलाह, दीदार मलाह, अब्दुल सितार मलाह, अकबर मलाह और दीगर रहनुमाओं ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि सिंध में मलाह बरादरी से मुसलसल होने वाली ज्यादतियां और नाइंसाफियां हद से बढ़ गई हैं। हमसे जीने का हक भी छीना जा रहा है, जिसकी वजह से सिंध की मलाह बरादरी में एहसास महरूमी बढ़ता चला जा रहा है। दादू में सरदार मोहम्मद अयूब मलाह का अपनी ही जमीन पर पैर रखना जुर्म बन गया, जिस पर कातिलाना हमला करके सख्त जख्मी कर दिया गया। लेकिन अफसोस के पुलिस ने अपना रवायती अंदाज नहीं छोड़ा और जवाबदारों की गिरफ्तारी अभी तक अमल में नहीं लाई गई। रहनुमाओं का मुतालबा करते हुए कहना था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान IG सिंध SSP दादू से के फौरी नोटिस लेकर जवाबदारों को गिरफ्तार करके मलाह बरादरी की बेचैनी खत्म करें। दीगर सूरत में पूरे सिंध के मलाह एहतजाजन रोडों पर होंगे और एहतजाज का दायरा वसी कर दिया जाएगा। ऑन न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट onnews.hd.pk और देखते रहिए ऑन न्यूज़।